नाज़रीन गिरामी, मशरिक़ वुस्ता इस वक्त बारूद के ढेर पर बैठा है और खास तौर पर ईरान की सरजमीन इस वक्त पूरी दुनिया की तवज्जो का मरकज बनी हुई है। आए रोज हम खबरों में सुनते हैं कि ईरान ने इसराइल पर हमला कर दिया या अमेरिका ने ईरान को धमकियां दे दी, लेकिन जो लोग सिर्फ इसे दो मुल्कों की जंग समझ रहे हैं वो बहुत बड़ी गलतफहमी का शिकार है। ये महज जमीन के टुकड़ों या तेल के कुओं की लड़ाई नहीं है, बल्कि ये वो अजीम मार्का है जिसका जिक्र हमारी मजहबी किताबों और अहादीस में 1500 साल पहले कर दिया गया था। इस वक्त ईरान के अंदर से ऐसी खबरें निकलकर सामने आ रही हैं जिन्होंने पूरी दुनिया के उलमा और मुफक्किरीन को हिला कर रख दिया है। एक तरफ जंग के बादल हैं और दूसरी तरफ ये दावा किया जा रहा है कि इमाम मेहदी इस दुनिया में तशरीफ ला चुके हैं और ईरान ही वो सरजमीन है जहां से इनका ज़हूर होगा। आज की इस वीडियो में हम इसी हकीकत से पर्दा उठाएंगे कि आखिर ईरान में ऐसा क्या हो रहा है जो इसे बाकी इस्लामी ममालिक से मुमताज करता है, और क्या वाकई वो वक्त आन पहुंचा है जिसका इंतजार सदियों से किया जा रहा था। तो दोस्तों, सबसे पहले हमें ईरान के मौजूदा हालात को खुली आंखों से देखना होगा। आप अखबार उठाएं या सोशल मीडिया देखें, आपको साफ नजर आएगा कि इस वक्त पूरी दुनिया का कुफ्र, चाहे वो अमेरिका हो, इसराइल हो या इनके इत्तेहादी हो, सब के सब एक ही मुल्क के पीछे हाथ धोकर पड़ गए। आखिर ऐसी क्या वजह है कि जदीद टेक्नोलॉजी और एटमी ताकत रखने वाले ये बड़े ममालिक एक ईरान से खौफजदा है? नाज़रीन, दरअसल ईरान और इराक के कई जय्यद उलमा और रूहानी शख्सियात ये दावा कर रही हैं कि इमाम मेहदी की पैदाइश हो चुकी है। इन दावों के मुताबिक वो इस वक्त पर्दे गैब में हैं या आम लोगों की नजरों से ओझल रहकर अपनी तैयारी मुकम्मल कर रहे हैं, लेकिन वो मौजूद इसी दुनिया में है। अब ये बात इसलिए भी वजन रखती है क्योंकि अगर हम अहादीस का मुतालिया करें तो हमें मालूम होता है कि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर तब होगा जब दुनिया जुल्म सितम से भर जाएगी। आज आप दुनिया का नक्शा देख लें, कहीं भी मुसलमानों को सुकून मुयस्सर नहीं है, हर तरफ खून बह रहा है। ऐसे में ईरान के अंदर मौजूद रूहानी शख्सियात का कहना है कि वो हस्ती जो इस जुल्म को खत्म करेगी वो दुनिया में आ चुकी है और बहुत जल्द, शायद हमारी सोच से भी पहले, वो मंज़र आम पर आ जाएंगे। ये पेशगोइयां सिर्फ हवाई बातें नहीं हैं, बल्कि इनको ईरान की मौजूदा मज़ाहमत के साथ जोड़कर देखा जा रहा है। नाज़रीन, यहां एक सवाल हर ज़हन में आता है कि आखिर ईरान ही क्यों? इमाम मेहदी तो मक्का से ज़हूर फरमाएंगे, तो ईरान का तज़किरा क्यों इतना अहम है? इस बात को समझने के लिए हमें अहादीस में मज़कूरा मशरिक से निकलने वाली फौजों का जिक्र देखना होगा। बहुत सी रिवायात में आता है कि मशरिक, जिसे अक्सर खुरासान से ताबीर किया जाता है, यहां से काले झंडों वाली एक फौज निकलेगी जो इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की मददगार होगी और इन्हें कोई ताकत रोक नहीं सकेगी, यहां तक कि वो यरूशलेम में अपने झंडे गाड़ देंगे। आज अगर हम जुग्राफियाई एतबार से देखें तो कदीम खुरासान का एक बड़ा हिस्सा मौजूदा ईरान में शामिल है, और सबसे अहम बात यह है कि इस वक्त पूरी दुनिया में वाहिद ईरान ही वो मुल्क है जो इसराइल और अमेरिका की आंखों में आंखें डालकर बात कर रहा है। बाकी इस्लामी ममालिक या तो खामोश हैं या मसलहत का शिकार हैं, लेकिन ईरान की क़यादत और वहां के अवाम डटे हुए हैं। ये मज़ाहमत इस बात का सबूत है कि शायद यही वो जमीन है जो इमाम मेहदी के लश्कर के लिए बुनियाद फराहम करेगी। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, इन हालात को मजीद बारीकी से समझने की जरूरत है। आप देखें कि पिछले कुछ अरसे में ईरान पर कैसी कैसी पाबंदियां लगाई गई, इनके साइंसदानों को शहीद किया गया, इनके लीडर्स को निशाना बनाया गया, लेकिन इसके बावजूद ये मुल्क झुकने की बजाय मजीद मजबूत होकर उभरा है। ये जो जंगी जुनून अमेरिका और इसराइल के सर पर सवार है, ये दरअसल इनका खौफ है। दजाली ताकतें बहुत अच्छी तरह जानती हैं कि इनका मुकाबला किससे होने वाला है। यहूदी रिवायात में भी इनके मसीहा का जिक्र है और वो भी जानते हैं कि मुसलमानों का एक लीडर आएगा जो इनके निजाम को तहबाला कर देगा। 36 साल तक हमें बेवकूफ बनाया जाता रहा। अमेरिका हमारी नहीं, हम अमेरिका की हिफाजत कर रहे हैं। अजीज दोस्तों, ईरान इसराइल जंग ने जहां अमेरिका और इसराइल की दिफाई ताकत को बेनकाब किया, वहीं अरब ममालिक की आंखें खोलने में भी अहम किरदार अदा किया है। सऊदी अरब में अमेरिकी दिफाई तंसीबात को दुरुस्त निशाना बनाकर ईरान ने सऊदी वज़रा को वो पैगाम दिया जिसने उनकी नींदें हराम कर रखी हैं। गुज़श्ता रोज सऊदी हुकूमत के एक आला ओहदेदार ने अपने बयान से पूरी दुनिया की तवज्जो हासिल की है। सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा फैसल बिन फरहान अल सऊद का एक बयान सामने आया है जिसने पूरे खित्ते में एक नई बहस छेड़ दी है। फैसल बिन फरहान ने कहा है कि हमने तकरीबन 36 साल तक यही समझा
کہ ہمارے ملکوں میں موجود امریکی اڈے ہماری حفاظت کے لیے، لیکن جب پہلی بڑی جنگی صورتحال پیدا ہوئی تو ہمیں احساس ہوا کہ حقیقت کچھ اور ہے۔ ان کے مطابق دراصل ہم ہی ان اڈوں کی حفاظت کر رہے تھے، یعنی وہ اڈے جو بظاہر عرب ممالک کے دفاع کے لیے بنائے گئے تھے، اصل میں ان کی اپنی حفاظت عرب ممالک کے ذمہ تھی۔ فیصل بن فرحان نے مزید واضح کیا کہ خلیج کے کئی عرب ملک اسی یقین کے ساتھ امریکہ کے ساتھ کھڑے رہے۔ سعودی عرب سمیت کئی ممالک نے اپنے علاقوں میں امریکہ کو فوجی اڈے بنانے کی اجازت دی۔ ان ممالک کے حکمرانوں کو یقین دلایا گیا کہ اگر کبھی جنگ یا خطرہ پیدا ہوا تو امریکہ ان کی حفاظت کرے گا۔ لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ بہت سی ایسی حقیقتیں سامنے آئیں جنہوں نے اس یقین کو ہلا کر رکھ دیا۔ دوستو، اس بیان کے سامنے آنے کے بعد سوشل میڈیا پر بحث شروع ہو گئی۔ کئی لوگوں نے کہا کہ یہی وہ حقیقت ہے جسے بہت عرصہ چھپایا جاتا رہا تھا۔ دوستو، کئی لوگ سوال اٹھا رہے ہیں کہ اگر امریکی اڈے واقعی عرب ممالک کے دفاع کے لیے تھے تو پھر خطرے کے وقت وہ کردار نظر کیوں نہیں آیا جس کا وعدہ کیا گیا تھا؟ دنیا نے مختلف مواقع پر دیکھا کہ جب خطے میں کشیدگی بڑھی تو امریکہ اپنے اڈوں کی حفاظت تک مشکلات کا شکار نظر آیا۔ دوسری طرف یہ بات بھی سامنے آئی کہ ان اڈوں کو کئی بار اسرائیل کے دفاع کے لیے استعمال کیا گیا۔ اس بات نے عرب عوام میں مزید غصہ پیدا کیا۔ ایک عرب شہری کی ٹویٹ سوشل میڈیا پر بہت زیادہ وائرل ہوئی۔ اس نے لکھا کہ کبھی کبھی میری خواہش ہوتی ہے کہ کاش اللہ مجھے حضرت سلیمان علیہ السلام کی طرح جانوروں سے بات کرنے کی طاقت دے دیتا، تاکہ میں خلیج کے حکمرانوں کو سمجھا سکتا کہ یہ امریکی اڈے تمہاری نہیں بلکہ اسرائیل کی حفاظت کے لیے۔ اس ٹویٹ نے لاکھوں لوگوں کی توجہ حاصل کی اور بہت سے لوگوں نے اس پر تبصرے بھی کیے۔ معروف صحافی زکریا الشریبی نے بھی اس معاملے پر ایک دلچسپ بات لکھی ہے۔ ان کے مطابق کئی سال تک سعودی قیادت نے امریکہ سے درخواست کی کہ وہ انہیں تھارڈ میزائل دفاعی نظام فروخت کرے۔ اس نظام کی قیمت اربوں ڈالر ہے اور اسے جدید ترین دفاعی ٹیکنالوجی سمجھا جاتا ہے، لیکن جب یہ معاہدہ ہوا تو صورتحال مختلف نکلی۔ رپورٹ کے مطابق امریکہ نے اس نظام کی مکمل بیٹریاں اسرائیل کو دے دی، جبکہ سعودی عرب کو صرف ریڈار فراہم کیا گیا۔ اس ریڈار کا مقصد یہ تھا کہ وہ میزائلوں کی سمت کا پتہ لگا سکے، یعنی اگر کہیں سے میزائل آ رہا ہو تو اس کی معلومات حاصل کی جا سکے۔ لیکن اس کے باوجود دفاع کا مکمل نظام سعودی عرب کے پاس موجود نہیں تھا۔ دوستو، حیرت کی بات یہ ہے کہ چند مہینوں بعد جب ایران کی جانب سے حملے کی خبر سامنے آئی تو بتایا گیا کہ وہ ریڈار نظام بھی پوری طرح استعمال نہیں ہو سکا۔ بعض اطلاعات کے مطابق اس وقت کسی سعودی افسر نے اسے چلایا ہی نہیں تھا۔ یہ واقعات سامنے آنے کے بعد خطے میں ایک نئی بحث شروع ہو گئی۔ بہت سے لوگوں کا کہنا ہے کہ آنے والے وقت میں مزید حقائق سامنے آئیں گے۔ کچھ مبصرین کا خیال ہے کہ عرب ممالک اب اپنی دفاعی پالیسیوں پر دوبارہ غور کر رہے ہیں، کیونکہ اربوں ڈالر خرچ کرنے کے باوجود اگر حقیقی دفاع نہ مل سکے تو پھر ایسے اتحاد کا کیا فائدہ؟ ناظرین، یہ سوال بھی اٹھایا جا رہا ہے کہ کیا بڑی طاقتیں اپنے اتحادیوں کی حفاظت بھی کرتی ہیں یا وہ صرف اپنے مفادات دیکھتی ہیں؟ خلیج کے حالات کو دیکھتے ہوئے کئی لوگ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ دنیا کی سیاست میں مستقل دوست یا دشمن نہیں ہوتے بلکہ صرف مفادات ہوتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آج خطے کے بہت سے لوگوں کی آنکھیں کھل رہی ہیں اور وہ اپنے مستقبل کے بارے میں نئے سوال اٹھا رہے ہیں۔ آنے والے سال شاید اس خطے کی سیاست اور اتحادوں میں بڑی تبدیلیاں لے کر آئیں گے، لیکن اس حوالے سے آپ کی رائے کیا کہتی ہے؟ کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، اور خطے کی ہر لمحہ بدلتی صورتحال سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے اس پیج کو فالو کر لیجیے۔ انشاءاللہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں کچھ نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔